अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। कल 10 मुहर्रम को छुट्टी की थी और नेट यहाँ बहुत बड़ा इशू है। ये समझें कि अगर कोई 1 मिनट की वीडियो आ जाए तो उसे डाउनलोड करने के लिए कई आवर्स चाहिए। बहरहाल टॉपिक जो है पाकिस्तान है और मेरा मुल्क दूसरा अमेरिका है और दोनों में पॉलिटिकल केओस है और बड़े पैमाने पे टर्माइल जिसे कहते हैं कि समझ में नहीं आता। दोनों पे बात करेंगे, पहले पाकिस्तान पे कर लेते हैं। देखिए जी, मैंने परसों के वीडियो में कहा था ना कि सब बंद गली में दाखिल हो गए हैं, तो अब वो अफवाहें शुरू हो गई हैं माशाल्लाह की, इमरजेंसी की और टेक्नो फिच की रिपोर्ट आई है जो एक आलमी मालियाती इदारा जो रेटिंग करता है कि जनाब वो एक तो इकॉनमी इनकी स्लो रहेगी और इनके ज़रिए मुबादला के ज़खायर जो पहले भी बता चुके हैं और इमरान खान जो जेल में हैं वो रिहा नहीं होंगे और ये हुकूमत विदिन 18 मंथ में जो है ना ख़त्म हो जाएगी। मतलब मैं तो 18 मंथ को बहुत समझता हूँ, उससे पहले हो जाएगी। और पीटीआई का जो एटीट्यूड है, बिहेवियर है कि डाक जजेस को भी नहीं मानना, क्योंकि यहाँ तो हर चीज़ मुतनाज़ा है, अज़लिया मुतनाज़ा है और आपकी इस्टेब्लिशमेंट, फौजी इस्टेब्लिशमेंट साफ कहना चाहिए मुतनाज़ा हो चुकी है। लाख कहें कि पूरी कौम उनके साथ खड़ी है। मौलाना फजल रहमान का एक वीडियो है, दिल तो चाहता है लगा दूँ, जिसमें वो कह रहे हैं कि जब ऑपरेशन की कहानियाँ शुरू होती हैं 20 साल हो गए, तो अब लोगों को यहाँ शुबा है कि जो मदनी ज़खायर है, जो नेचुरल रिसोर्सेज है, उन पर कब्जे की कहानी है ये, कि ताकि किसी को पता ही नहीं चले उसकी आड़ में। और उन्होंने भी यही कहा है कि जनाब सब मुतनाज़ा हो चुके हैं, कोई किसी पे एतबार नहीं करता। मुझे नहीं पता कि माशाल्लाह लगेगा इमरजेंसी आएगी नहीं आएगी, उससे मज़ीद ख़राबियाँ क्या पैदा होंगी। मेरे जैसे लोगों का तो पहले से ख्याल है कि ये बजट पास करवाना चाहते थे इस स्टूज शोबाज हुकूमत से, वो उन्होंने करवा लिया है कि इनके गले में फिल्म बंधी रहे। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि ये ख़ानदान तो फारिग हो गया है, मियाँ ख़ानदान। जरदारी ख़ानदान का भी कंफर्म नहीं कर सकते कि फारिग तो उन्होंने भी होना है। डायनेस्टीज अपनी चलेंगी, दुनिया में ग्लोबल विलेज है, ये इंफॉर्मेशन हाईवे का दौर है और बच्चे भी अमेरिका में क्या हो रहा है, वहाँ का निज़ाम कैसे चल रहा है, वहाँ लोग कैसे मुतमईन या खुशहाल है या परेशान है, वो 2 मिनट में यहाँ पता चल जाता है। देखें यहाँ जो सबसे बड़ा इशू है ना, महंगाई, जो मैं अमेरिकन डॉलर में लाकर खर्च नहीं कर पा रहा, होश हो जाते हैं। मैं कहा छोटे छोटे वाक़यात सुनाऊँ, मुझे हैरानी है कि मैं तो खर्च कर रहा हूँ, ठीक है, मुझे कोई ज़्यादा अकेला आदमी हूँ, मगर मैं हैरान ही होता हूँ कि लोग कैसे जिंदा हैं यहाँ, कैसे गुजारा कर रहे हैं। फिर वही लोगों की बातें ज़हन में आती हैं कि ये फिलिपीन की तरह प्रोसिक्यूशन बढ़ गई है यहाँ, और जो बढ़ गई है मेरे भी इल्म में है, और लोग भिखारियों की तादाद बढ़ती चली जा रही है, अब खुदकुशियाँ बढ़ रही हैं। अच्छा, फिर स्ट्रक्चर रियासत का ये है कि आप नोट करें, सिर्फ कल में 6 चश्मा जहलम नहर में डूब के मर गए, कराची के समंदर में बाप बेटा डूब के मर गए, मलीर के गटर में 2 बच्चे डूब के मर गए। दहशतगर्दी और अपनी जगह पर है, कहीं बिजली से लटक के मर गए। सिर्फ कराची इलेक्ट्रिक जब से दी गई है, कुछ 100 से ज़्यादा लोग जो है ना, इनके तारें छू के मर गए हैं बारिश में। और ये सप्लीमेंट्री एडजस्टमेंट और फलाना एडजस्टमेंट और लाइन चार्जेस एडजस्टमेंट के नाम पे अरबों खरबों खा गए, और हर कंपनी खा रही, क्योंकि यहाँ कुछ सिस्टम नहीं है ना। और रेगुलेटरी जब तक ना हो, चेक एंड बैलेंस ना हो, तो कंपनियाँ इतनी ही बेदर्द होती है। पूरी दुनिया में नेशनल कंपनीज जो इंटरनेशनल कंपनीज है और मल्टी नेशनल हैं। अच्छा, फिर यहाँ हर फर्द, क्योंकि सबको पता है कि यहाँ कोई रियासत ही नहीं है, नमाज़ें भी पढ़ रहे हैं और बाहर आके एक दूसरे को लूटने पे लगे हुए कि बस मेरे घर में हैरिस जमा हो जाए, पता नहीं यहाँ क्या होने वाला है। मुर्गी का गोश्त 156 रुपये मैंने बताया था ना, आप यकीन करें 156 रुपये बड़ा इजाफा हुआ था। कल मैंने गोश्त मंगवाया, 1.25 किलो गोश्त था, 150 रुपये का। कितने का? 150 रुपये का सवा सेर गोश्त, 1.25 किलो। और दूध का ये आलम है कि डब्बे का दूध तो अफोर्डेबल ही नहीं रहा। मुझे नहीं पता कि अब आम बच्चा जो है, गरीब बच्चा,
وہ پی بھی سکے گا زندگی میں دودھ یا اس کے لیے قصہ کہانی ہو جائے گا. تو میں نے کھلا دودھ منگانا شروع کیا جس کے بارے میں اس علاقے میں مشہور ہے کہ یہ پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. بہرحال میں نے منگوایا 240 روپے کلو کے حساب سے. تو 2 کلو دودھ منگوایا. میں نے اسے پیپسی کی خالی 1.5 لیٹر، کیونکہ میں تو صرف چائے پیتا ہوں، میں نے پیپسی کی باٹل میں ڈالا تو وہ 1.5 لیٹر کی باٹل نہیں بھری. کین یو بلیو اٹ؟ ایسی کھلی گھٹیا دھاندلی کسی معاشرے میں ممکن ہے؟ تو ہر آدمی لوٹ رہا ہے یہاں، اور سب ایک دوسرے کو لوٹ رہے ہیں، ریاست کو سب گالیاں دے رہے ہیں. اچھا، انسان ایسے ہی ہوتے ہیں جب پتہ چل جائے کہ یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اچھا، پوچھتے ہیں جیسے LNG کا پچھلے دنوں دھماکہ ہوا حیدرآباد میں، آرڈر ہوئے کہ جناب یہ شہری علاقوں سے موو کریں. تو اسی علاقے میں پتہ چلا کہ جناب جو پولیس افسر ہے وہ کہتا ہے بند کرو نہیں تو 1-1 لاکھ روپے دکان کے دو. ہر چیز میں رشوت پیدا کر لیتے ہیں. چیک اینڈ بیلنس تو پیدا ہی نہیں ہو سکتا نا یہاں پر. تو بجلی گھروں کی کہانی آئی ہے، آپ نے سنی ہوگی کہ ان کے اپنے اسٹیبلشمنٹ کے آدمی نے، اعجاز گوہر نے کہا ہے کہ 2000 ارب روپے یہ ایسے پاور پلانٹس کو دے چکے ہیں جو مکمل بند پڑے ہیں. اور انہوں نے بتایا کہ 24 روپے فی یونٹ جو سپلیمنٹری ایڈجسٹمنٹ اور فلانا، مجھے نہیں پتا، میں تو اس کی زبان کو بھی نہیں سمجھتا ان باتوں کی، کہ ہر گھر پے کر رہا ہے ایکسٹرا 24 روپے فی یونٹ، اور صنعت بھی پے کر رہی ہے اسی طرح. تو انہوں نے کہا کہ نہ گھریلو صارفین یہ بل دے سکتے ہیں اب، نہ اس کی بنیاد پہ صنعت چل سکتی ہے اس بجلی کے ریٹ پر، اور جب یہ صنعت نہیں چل سکتی تو یہ ریاست بھی نہیں چل سکتی. میرے پاس اتنی چیزیں ہیں انرجی پاور پلانٹس کے، اگر آپ نوٹ کریں کہ بے نظیر بھٹو کے دور سے یہ قصہ شروع ہوا تھا. اب ذہن میں لگایا کہ بے نظیر کے پیچھے دماغ کون تھا. پھر اس کو 8 کا درجہ دیا مسلم لیگ نون کی حکومت نے، اور کریڈٹ بھی لیتے ہیں کہ جناب ہم نے بجلی عام کر دی. میرے پاس تو ایک حساب یہ بھی ہے کہ ٹوٹل کتنے بلین یونٹ بجلی بنتی ہے اور اس کا آدھا خرچ ہوتی ہے، اور کس سے 3 گنا زیادہ پیسے وصول کرتے ہیں. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اور کن کے پاس ہے؟ سب انہی کے پاس ہیں جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، یار دوست ہیں، رشتہ دار ہیں، اور کھل کے لوٹ رہے ہیں. اور ساتھ میں کہتے ہیں کہ سورن گارنٹی دی ہوئی ہے، منع نہیں کر سکتے، بند نہیں کر سکتے. ان کو تو سورن گارنٹی دی، ان کو پتا تھا نا کہ ہماری حکومتیں تو آتی جاتی رہتی ہیں، کیونکہ لمبے مال کھائے گئے ہیں اور کنٹینیو کھائے جا رہے ہوں گے. مگر کراچی کو بلڈ کرنے کے لیے ورلڈ بینک نے یا IMF نے، مجھے اب اتنا یاد نہیں ہے، کہ سورن گارنٹی مانگی تو ریاست نے دینے سے انکار کر دیا کہ صوبائی حکومت کو کے ہاتھ میں دے کر ہم سورن گارنٹی نہیں دیں گے. تو کراچی نہیں بلڈ ہونے دیتے ہیں، مگر اپنی لوٹ مار کے لیے ہر طرف سے مال بنا رہے ہیں اور دبا کے بنا رہے ہیں. عدالتیں ان کے خلاف ہیں. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ شہباز گل ایک نون بدتمیز آدمی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اس کا لینگویج، اس کی گفتگو اور اس کا اسٹائل، وہ دوسرا شہباز ہے، نام بھی شہباز ہے نا. مگر اس کے بھائی کو گرفتار کرنے کی کوئی تک سمجھ میں آتی ہے، جس کا نہ کوئی لینا ہے نہ دینا ہے، اور غائب کر دیا گیا. جس پہ آج عدالت کہتی ہے اٹارنی جنرل سے کہ ان عدالتوں کی کوئی شرم و حیا رہنے دیں، کچھ تو بتائیں، یا پھر کسی وزیر کو بلا کے پوچھیں کہ آپ کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اتنے دنوں کے بندہ غائب ہوئے، اور روز آ کے آپ کہانی سنا دیتے ہیں. اور DIG کہہ رہا ہے سر ہم پوری کوششیں کر رہے ہیں، دل کی گہرائیوں سے کوشش کر رہے ہیں. بندہ انہیں کے پاس رکھا ہوگا کہیں. مطلب جتنی بھی مذمت کی جائے ان واقعات کی کم ہے. صنم جاوید کو رہائی دے دی اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج مکمل، تو اپیل لے کے پہنچ گئے. خان صاحب کو ویڈیو لنک پہ لال سے اچھا جسمانی ریمانڈ پہ ابھی تک تو ہم نے بھی یہ سنا ہے کہ ملزم کا عدالت میں پیش ہونا لازمی ہوتا ہے. انہیں ویڈیو لنک پہ لے رہے ہیں جس میں انہوں نے کورٹ پہ چیلنج کر دیا ہے. تو ایک کہانی ہے. اچھا یہ اشرافیہ کی جنگ ہے. آج کراچی میں ایڈاک ججز کے اوپر وکلا نے بائیکاٹ کر دیا ہے عدالتوں کا اور ہڑتال کر دی ہے. ایک بشیر عالم پہلے جو ایڈاک جج کے لیے آفر ہوئی تھی انہوں نے انکار کر دیا، تو آج باقر نجف نے بھی انکار کر دیا، اور ساتھ میں مگر یہ بھی کہا کہ یہ بالکل آئینی ہے اور ان پہ تنقید کرنے والے ناجائز تنقید کرتے ہیں. بات تو صحیح ہے کہ قانون کے دائرے میں دیکھا ہے صحیح ہے، مگر نیتوں کا کھیل ہے نا.
کہ عدالتوں کی چھٹیاں ہو رہی ہیں لمبی, تو عدالتیں تو بند تو نہیں ہوں گی. تو مثال کے طور پہ جیسے جسٹس اطہر من اللہ نیو یارک جا رہے ہیں 23 جولائی کو, ان کا نیو یارک بار میں تقریب ہے, خطاب ہے, 2 گھنٹے کی 1 گھنٹے کی خطاب ہے, پھر کھانا ہوگا. اور پی ٹی آئی جو ہے ان کے سارے انتظامات کر رہی ہے پی ٹی آئی یو ایس سے, اور پورے ملک سے پی ٹی آئی یو ایس اے سے لوگ ان کے اس یونیورسٹی بار میں ان کی تقریب میں جا رہے ہیں, اور ان کے انویٹیشن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف یو ایس سے سب کو پہنچا رہی ہے واٹس ایپ پر اور دوسرے گروپوں میں. تو ابھی ان ججوں کی کیا حیثیت رہے گی, اس سے اندازہ لگا لیں کہ جو اس کے حق میں فیصلہ کر دیتے ہیں وہ ٹرولر ان کو اپنی کندھوں پہ بٹھا لیتے ہیں. تو یہاں سب کچھ بیسک اسٹرکچر, موریلٹی, مطلب یہاں کچھ بچا نہیں ہے. احتجاج ہی احتجاج ہے, ہر طرف گرمی, لوڈ شیڈنگ, کوئی کہہ رہا ہے 4 گھنٹے بجلی آتی ہے ٹوٹل 24 آور میں, کوئی کہہ رہا ہے 6 گھنٹے آتی ہے, کوئی کہہ رہا ہے آتی ہی نہیں ہے. اور وزیر اعظم سے لے کر پوری حکومت کہہ رہی ہے کہ ہر چیز کنٹرول میں ہے. اور ابھی ایک ڈیبیٹ ہو رہی تھی اکانومی پہ, تو ایک اکانومسٹ کہہ رہا تھا کہ یہ تو خواب میں بھی مت سوچیے گا 6% 6.5% پہ گروتھ ریٹ چلا جائے, اور ایک کوشش بھی مت کیجیے گا ورنہ نیچے آ جائیں گے. 3.6 انہوں نے اپنا نمبر رکھا ہے, آئی ایم ایف نے کہا 3.5 کے اوپر نہیں جا سکتے, یہ وہ بھی چلے جائیں. انٹرنیشنل اکانومی سلو ہونے جا رہی ہے, امریکی انتخابات کے بعد اور چیزیں سامنے آئیں گی. تو وہ اکانومسٹ کہتا ہے کہ 4.5 تک چلے جائیں بڑی بات ہوگی, 3 سال تک تو گالیاں ہی کھانی ہیں آپ نے, اس کے بعد چیزیں کوئی نارمل ہو سکتی ہیں. اچھا انٹرنیشنلی حالات یہ ہے کہ بنگلہ دیش, وہ کہتے ہیں فیک بھی دکھا رہا تھا, $5 بلین منتھ کی ایکسپورٹ ہو رہی تھی, اب وہ گھٹ کے 2.5 بلین 3 بلین پہ آ گئی. وہاں مظاہرے ہو رہے ہیں, کوٹا سسٹم نافذ کیا ہے وہاں پر بھی, تو وہاں آگ لگا دی چاروں طرف. وائبرنٹ ہیں بیسکلی, احتجاج کر رہے ہیں, وہ کہ غلط کر رہے ہیں کہ آگ لگا رہے ہیں, لوگ بھی مارے گئے ہیں 8-10 لوگ اب تک, اور لاٹھی چارج شیلنگ سب کچھ ہو رہا ہے. یہاں تو کوئی صرف آپس میں بیٹھتے ہیں یا سوشل میڈیا پہ جنگیں ساری غزبیں لڑتے ہیں اپنی اپنی, اور اس کے بعد فارغ ہو جاتے ہیں اور اکیلے میں بیٹھ کے گالیاں دیتے ہیں. اور ان کی پاپولرٹی کا عالم یہ ہے, یہ جو بڑی پارٹیاں جو حکومت میں ہیں, کہ ان کی تصویر نظر آتی ہے تو اب جو یہاں کا عام آدمی دیکھتے ہی گالی بکنا شروع کر دیتا ہے. آنے والے دن کیا ہوں گے مجھے نہیں پتا کہ ایمرجنسی لگے گی کہ نہیں لگے گی, ماشاءاللہ آئے گا نہیں آئے گا, مگر ایک بات طے ہے, یہ حکومت نہیں چل رہی اور اس کی کوئی کریڈینشل نہیں ہے بازار میں. یہ جو ان کو چلا رہے ہیں وہ شعبات مشہور ہیں, انہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, سب کو معلوم ہے. شوگر ملیں بھی انہی کی ہیں, باقی مطلب ہر بڑا بزنس ڈیری فارم سے لے کے سب انہی کے پاس ہے نا. اور یہ ابھی بھی فائدے پہنچا رہے ہوں گے, نچکاری ہو رہی ہے, پرائیویٹائزیشن, کسے بیچیں گے پی آئی اے, اور ایئرپورٹ ایسے بتاتے ہیں کہ بس بڑا پیسہ آنے والا ہے کہ ایئرپورٹ بھی جا رہا ہے, فلانا بھی جا رہا ہے, پورا ملک بھیج دیں گے. اور آخر میں نے آپ کو سنایا تھا نا کہ یہ وہ کشکول ہے جو بڑھتا نہیں کیونکہ ان کی نیت نہیں بڑھتی. آپ لوگ جس طرح سے رہتے ہیں پتہ ہے تو ایسے لگتا ہے یہ ایسے ہی چلتا رہے گا, مگر کیس بلٹ ہو رہا ہے افغانستان کے خلاف, اور اگر کوئی بڑی جنگ ہونی ہے, فوجوں نے کہیں جانا ہے, تو پارلیمنٹ تاریخی طور پر اٹھا کے دیکھ لیں, جب پارلیمنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے کوئی نہ کوئی بہانہ چاہیے ہوتا ہے, کوئی ریزننگ چاہیے ہوتی ہے, اور فارغ کر دیا جاتا ہے. تو افغانستان سے احتجاج کیا گیا, آپ نے سنا ہوگا, صاف بتایا گیا کہ آپ کے یہاں سے حملہ آور آئے تھے بنو کینٹ میں حملہ کرنے کے لیے, جہاں کئی مطلب کہتے ہیں 10 سے زیادہ تو فوجی مارے گئے ہیں, شہید ہوئے ہیں, اور 10 دہشت گرد مارے ہیں, اور روز واقعات ہو رہے ہیں. تو اگر کوئی جنگ ہونی ہے, اٹیک ہونا ہے, جو آپ کو یاد ہوگا کہ جس دن ریٹریو ہوا تھا, اسٹریٹجک ریٹریو امریکہ کا افغانستان سے, فال نہیں ہوا تھا. تو آفاق فاروقی نے یہاں پروگرام میں کہا تھا کہ اس کی قیمت تم نے دینی ہے, اور ان کی یہ جنگ اب تم نے لڑنی ہے. وہ وقت آ چکا ہے, اور امریکہ کتنا ساتھ دے گا. پینٹاگون میں ابھی سن لیا ہوگا آپ لوگوں نے کہ ایک میجر جنرل نے پریس کانفرنس کی, ان سے سوال پوچھا کہ آپ اسلحہ دیں گے اگر آپریشن کے دوران, تو انہوں نے کہا کہ ویل آئی ڈونٹ ہیو any announcement to say anything something like that over here.
Currently, I don't have anything to announce. But we working together, we have good relation with each other, and we are supporting against terrorism. तो बात यहाँ तक है. अब आते हैं मेरे मुल्क अमेरिका में क्या हो रहा है. देखें, बाइडन की प्रेसिडेंसी, कैंडिडेसी, इलेक्शन कैंपेन सब लिम्बो में है. डेमोक्रेट का एक बहुत बड़ा तबका रिवोल्ट कर गया है कि आप डोनाल्ड ट्रंप से नहीं जीत सकते, बाइडेन साहब आप स्टेप डाउन कर जाए. तो अब उन्हें कोरोना भी हो गया है. कुछ लोगों का ख्याल ये है कि कोरोना स्ट्रेटेजिकल है कि उनसे रिट्रीव करवाना है. और दो नाम आ रहे हैं. कमला हैरिस जो वाइस प्रेसिडेंट है, कैलिफोर्निया की अटॉर्नी जनरल भी रह चुकी हैं, और कैलिफोर्निया के गवर्नर है ट्रम्प, उनका नाम आ रहा है. अगर देखे कमला हैरिस अगर आ रही हैं तो बाइडन जो अभी इलेक्शन का जो सर्वे हैं वो कहते हैं कि either वे रिजल्ट जा सकता है, कुड बी बाइडन और कुड बी डोनाल्ड ट्रम्प. तो इसको सिमुलेशन कहते हैं कि एक अंदाजे के मुताबिक जो सर्वे आए कि अगर 1000 वोट पड़ता है तो 538 वोट पड़ेंगे बाइडन को, और 459 समथिंग मेरे ख्याल में वोट पड़ेंगे मोहतरम जनाब डोनाल्ड ट्रम्प को. स्लाइटली, मतलब कोई नहीं कह सकता कौन जीतेगा. 16 जो नॉन ब्रांड कह लेंगे ने कि ब्लू स्टेट हैं, मगर मेरा ख्याल है 19 हैं जो मैंने काउंट किए हैं टोटल, और 21 रेड स्टेट है. आज ये भी समझ लें, मैं पहले 2020 के इलेक्शन बता चुका हूं कि देखें असल लड़ाई क्या है कि जो वाइट गोरा है, जैसे डेनिस को लेकर आए हैं सेनेटर को ओहायो के डोनाल्ड ट्रम्प, वो इस बुनियाद पर लाए कि गोरा वोट पड़वा देंगे, जबकि ऐसा ये सच नहीं है. मैं नहीं समझता, और जो मैंने पढ़ा भी है कि डेनिस इतनी बड़ी पर्सनैलिटी नहीं कि सारा वोट कन्वर्ट कर दे. तो इमिग्रेंट्स जो हैं, जो आबादी का अराउंड 40% 38 to 40% बनते हैं, उनकी मेजर अक्सरियत जो है डेमोक्रेट के साथ है. मगर इनका अलमिया क्या है, पहले तो वोट का नंबर समझने कि पिछले इलेक्शन में जो रजिस्टर्ड वोट जिस दिन इलेक्शन तक था जो जाहिर किया गया था 158.2% मिलियन और 158.4 मिलियन वोट था रजिस्टर्ड. और बाद में ये वोट का नंबर बढ़ गया था. लोगों ने बगैर रजिस्ट्रेशन के जाकर वोट डाला, पासपोर्ट दिखाकर. और उसमें तो इस दफा अभी 10 दिन पहले तक तो लैब शो कर रहा था, पिछले इलेक्शन में बाद में 165 तक चला गया था. और अराउंड, अगर वो नंबर मुझे अब तो ज़बानी पूरा याद नहीं है, और 10 दिन पहले यहाँ शो कर रहे थे कि जी 5 मिलियन वोट गिरा हुआ है इस वक्त. मगर नए सर्वे जो आए हैं, जो नए डेटा आया है, उस पर 200 मिलियन के करीब वोटर टोटल बताए जा रहे हैं, और कुड भी गो अप टू 220 मिलियन वोट तक. इसमें 48 मिलियन वोट जो है वो डेमोक्रेट का है. वोट का नंबर हमेशा ज़्यादा होता है. 38 मिलियन वोट जो है रिपब्लिकन का है. मगर मसला वही है कि इमिग्रेंट ज़्यादा हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लोग आए हुए हैं, इनको वोट की इंपॉर्टेंस पता ही नहीं है. जैसे पाकिस्तानी कम्युनिटी 50 साल से रह रही है, मगर जमहूरियत अभी नहीं समझते. और 10 स्टेट हैं जिसमें 5 स्टेट पर मोर देन 80% चांसेस ये हैं कि वो रिपब्लिकन को ही जाएंगी. जैसे टेक्सास है, जॉर्जिया है, नॉर्थ कैरोलिना है. मैं नहीं मानता कि नॉर्थ कैरोलिना जो है ब्लू भी हो सकती, हो जाए. ऐसे तो टेक्सास के बारे में भी है कि 5% से हारे थे बाइडन वहाँ, जो बहुत बड़ा नंबर नहीं था, मगर रेड स्टेट है वो. कुछ डेलीगेट मुझे नहीं पता कि ह्यूस्टन और डैलस में कुछ कांग्रेसमैन आते हैं डेमोक्रेट, वो नंबर कटता है कि नहीं कटता है उसमें अभी देखना पड़ेगा. इसी तरह से जॉर्जिया पिछली दफ़ा बाइडन ने जीती थी, जरूरी नहीं जीत जाए. पेंसिल्वेनिया सॉलिड स्विंग स्टेट है. ओहायो स्विंग स्टेट में काउंट होती है, मगर वो भी रेड इम्पैक्ट ज़्यादा है. फ्लोरिडा स्विंग स्टेट है. तो 5 जो हैं जो 80% आप रेड कर सकते हैं, 20% उन्हें स्विंग कह सकते हैं, और 5 सॉलिड स्विंग है. फैसला वहाँ होना है. तो फिर अभी आपने सुना होगा कि जी बाइडन ने अचानक ऐलान किया कि वो सुप्रीम कोर्ट में रिफॉर्म करेंगे.
9 रिपब्लिकन जज हैं, जिसमें से 6 जो हैं रिपब्लिकन, 9 कह रहा हूँ, 9 की टोटल सुप्रीम कोर्ट है, 6 जो हैं वो रिपब्लिकन है। बाइडन जाते हुए डोनाल्ड ट्रंप एक साथ 2 जज तो वो खुद लगा कर गए थे, और भाई ओबामा झिझक गए थे। डोनाल्ड ट्रंप ने इतना डरा दिया था कि एक उनके दौर में, ओबामा के दौर में रिटायर हुई थी खातून, जिन्हें रोकने की कोशिश भी की गई, डेमोक्रेट जो माइंड सेट था उनका कि अभी ना दें, मगर वो चली गई और ओबामा को करने दिया गया, तो वो भी आकर डोनाल्ड ट्रंप ने किया था। फिर आखिर में खातून जो लुधियाना की थी मेरे ख्याल में, उनको नॉमिनेट किया था, एमी मेरे ख्याल में नाम पड़ता है, उस पर मैंने प्रोग्राम भी किए हुए काफ़ी। तो रिफॉर्म के नाम पर उसमें सबसे ज़्यादा हर्ट जो है, जो मॉडर्न लिबरल सेकुलर और स्पेशली जो गरीब तबका है वो हुआ हर जगह पर कि 3 बड़े फैसले। तो एबॉर्शन का कि बहुत बड़ा सेटबैक था, वो सुप्रीम कोर्ट ने बाइडन के एजेंडे के खिलाफ दिया। फिर बाइडन जो है ना, ट्यूशन फीस की जो लोन था, जो $200 बिलियन के पास है, उसका एक मेजर चंक पे करना चाहते थे हुकूमत की तरफ से, वो भी नहीं करने दिया गया। और काफ़ी और छोटे मोटे इशू हैं, 3 इशू हैं, तीसरा मुझे ध्यान में नहीं आ रहा। तो मगर जो मैंने नोट किया पढ़ के कि बड़े तजियानगार कहते हैं कि इट्स टू लिटिल और टू लेट। अब वो वक्त गुजर गया, इस वक्त तो छप्पर फाड़े हुए हैं, स्लाइटली जो शो कर रहे हैं सर्वे वो भी चेंज हो जाएंगे। अब चेंज हो जाएगा, अगर ये स्टेप डाउन कर जाते हैं, कामला हैरिस को ले आते हैं अगर, तो डोनाल्ड ट्रंप तो पहले से ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि बीमार बाइडन को वोट देने का मतलब है कि आप कामला हैरिस को वोट दे रहे हैं। वो जो एक गोरा वोट अट्रैक्ट करते हैं, वो ब्लैक के खिलाफ ये कहानी लेकर आते हैं, तो वो ज़्यादा क्रूशल हो जाएगा। बाइडन शायद बेहतर ही निकले कामला हैरिस से वोट लेने में कि वाइट एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा करार दिए जाते हैं बाइडन जो है खुद। मुझे जो कैलिफोर्निया के गवर्नर है उनके बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं है, मैं उस पर नेक्स्ट में बिलॉग करूँगा। मगर मैं ये समझता हूँ कि अब ये रिप्लेसमेंट कुछ भी कर लें, गॉट लेट, अब कोई कुछ नहीं कर सकता और ये ज़्यादा मजाक उड़ेगा। आने वाले दिनों में देखते हैं क्या होता है। इंशाल्लाह कल के लिए इजाज़त दीजिए, आपसे गुफ्तगू रहेगी। हो नहीं जाता करना पैंदा है, हो नहीं जाता करना पैंदा, जीवन दे लई मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुन्नत फाउंडेशन के लिए कुछ करें, मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है, अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।